अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नए ड्रामास क्या बहुत वल्गर हैं? क्या ड्रामा इंडस्ट्री अपनी अखलाकी इक़्तिदार खो चुकी है? क्या वाकई ऐसा है? हमारा आज का ये काउंटडाउन आपको ये बात क्लियर कर देगा। आज के काउंटडाउन में रीसेंट ड्रामास हैं जो ये फैसला करेंगे कि पाकिस्तानी ड्रामास फैमिली ड्रामास हैं या फिर कपल ड्रामास। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को कीजिए सब्सक्राइब ताकि आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल अगर एक हॉटेस्ट टॉपिक पर मबनी ड्रामा है। इस ड्रामे की सबसे बड़ी खूबी यही है कि कोई किसी भी हवाले से धोखेबाज नहीं है। सब फितरत और माशरती रहन सहन के हाथों मजबूर हैं, लेकिन सब जिंदगी के हवाले से मुस्बत तौर पर साबित कदम और मुस्तकिल मिजाज भी हैं। बाज़ औक़ात इंसान की मजबूरियाँ उसकी बुराई समझी जाती हैं। उसके समाजी हालात का बराह रास्त ताल्लुक़ मुआशी हालात से होता है। अगर मुआशी हालात ज़वाल का शिकार हों तो ज़िंदगी ख़ानदानों के लिए आगर बन जाती है। जुगन काज़मी एनी आपा का कैरेक्टर कर रही हैं। एनी जिसने वालिदैन की वफ़ात के बाद पढ़कर घर को संभाला, छोटे बहन भाइयों को पढ़ाया, ख़ुद तरक्की करते करते टीचर से एक स्कूल प्रिंसिपल के ओहदे तक पहुंची। एक सेल्फ मेड औरत जब अपने वालिदैन के घर की जिम्मेदारी संभालती है तो उसकी अपनी ज़िंदगी और अपने घर को बसाने का मुनासिब वक्त गुजर ही जाता है या उसमें ताख़ीर हो जाती है, क्योंकि इस मुआशरे ने उम्र का एक ख़ास हद का तयन करके उसमें इंसानी सोच को बर्फ़ की तरह जमा दिया है। इंसान नस्ल दर नस्ल उसमें से निकल ही नहीं पा रहा। नंबर 9 पर है ड्रामा सीरियल यूं ही। हॉट स्टोरी ड्रामास यूं ही ऐसे ही रिवायत परस्त ख़ानदान की कहानी है जो मुकम्मल तौर पर अपनी ख़ानदानी रिवायात पर कारबंद रहता है। नामुनासिब तो दूर की बात, आम सी कहानी कोई जदीद रिवायात भी नहीं अपनाता, जिसकी वजह से सारा घर न सिर्फ दुनिया की दौड़ में बहुत पीछे रह जाता है बल्कि उनके बच्चे भी ज़हनी मरीज़ बन जाते हैं और बुज़ुर्ग भी। एक कज़िन की मंगनी क्या टूटती है, लड़की दिल को ऐसे लगाती है कि मर ही जाती है। मौत बर वक्त है, लेकिन उसका नुक्ताए उरूज और इख्तिताम ही जब कज़िन साहिब बना दिए जाएं तो इंसान की मेंटल हेल्थ तो ख़राब होगी ही। खुर्शीद आपा का इंतकाल क्या हुआ, छोटी बहन को भी तलाक हो गई, क्योंकि रिवायत नुमाई तो यही है कि ख़ानदान एक जैसा होगा, यानी चाल चलन वाला। नंबर 8 पर है ड्रामा सीरियल निकाहनामे की अहमियत पर बात हुई है। हालिया दादोशुमार के मुताबिक पंजाब में 60% निकाहनामे नामुकम्मल जमा करवाए जाते हैं। गोया ज़िंदगी भर का मुआहिदा अधूरा ही दस्तखत होता है। निकाह करने वालों की बाहिमी रजामंदी से निकाहनामा मुकम्मल पुर करना चाहिए ताकि मुस्तकबिल में कोई अंदेशा लाहक हो गया हो तो मुआहिदा निकाल कर उस पर दलील से बात की जा सके। शादी के रोज़ अनोशे की बारात वापस चली जाती है कि वो निकाहनामे को पढ़ने की शर्त रखती है। निकाहनामे के कॉलम नंबर 18 की बात करती है और अपनी तलाक के हक़ के बारे में बात करती है। यहाँ ये नुक्ता अच्छे अंदाज से उठाया गया है कि हम अभी बदतमीज़ और बदलिहाज और बोल्ड पुरएतमाद लड़की का फ़र्क नहीं कर सकते। औरत को बाशऊर बनाकर यही रिवायती किरदार में देखना चाहते हैं। निकाहनामा एक एग्रीमेंट है जिसको दस्तखत करने से पहले पढ़ लेना चाहिए और उसकी जज़ियात पर फ़रीक़ैन को बात करके पहले ही हल करना चाहिए ताकि बदमज़गी का माहौल पैदा ना हो। ड्रामा सीरियल एक थी लैला ड्रामा वेब सीरीज़ के स्टाइल में लिखा गया 6 एपिसोड्स पर मबनी इस ड्रामे की आखिरी एपिसोड 12 जनवरी को एक्सप्रेस टीवी से नशर हुई। कहानी एक टिकटॉकर लड़की की है। मंजरनामा अंदरून लाहौर का है। पहली 5 एपिसोड्स पहेली की तरह गुजरती हैं जिसमें लैला घर से गायब हो गई, पुलिस उसकी तलाश में है। 5 एपिसोड्स पंजाब पुलिस की तलाशी और काम में गुजरती हैं। एक के बाद एक शख्स में गिरफ्तार हो रहा है मगर लैला का सुराग नहीं मिल रहा। पंजाब पुलिस जिस तरह बदनाम है यहाँ उसके उल्ट इसलिए दिखाई दे रही है कि पुलिस वाला खुद हीरो है और उसकी लैला खो गई है, वो उसकी तलाश में है। टिकटॉकर लड़कियों के जितने केस सामने आए उनमें लड़कियां कमोबेश ऐसे ही बैकग्राउंड और हालात और वाक़यात का शिकार हैं जो इस ड्रामे में दिखाया गया है। लैला एक के बाद एक मर्द से धोखा खाती है क्योंकि उस पर अपनी शादी की जिम्मेदारी भी अब आन पड़ी है। उसका सतीला बाप भी उसी पर नीयत ख़राब रखे हुए है। ड्रामा सीरियल मुझे प्यार हुआ था बुनियादी तौर पर रोमांटिक कहानी है। अरसे बाद खालिस रोमांस दिखाई दे रहा है। एक ट्रायंगल लव स्टोरी है। नौजवानों के लिए ज़िंदगी के तमाम ज़ावियों से भरा ड्रामा इस काबिल है कि आए और दिल की धड़कनों को बढ़ा दे, शोहरत की बुलंदियों को छू भी जाए। मोहब्बत की बहुत सी इक़साम होती हैं। ड्रामे में सब की सब इक़साम पर उम्दगी से बात हुई है। महर की शादी की बात उसके चचा साद से बचपन में तय हो चुकी है। दोनों कज़िन्स की केमिस्ट्री भी अच्छी है। साद को महर से मोहब्बत भी हो चुकी है
مگر وہ اظہار نہیں کر پاتا۔ مہر کی ماں اپنی امیر کزن سے بہت امپریس ہے، چاہتی ہے کہ اس کی بیٹی کی شادی بھی اس کی بھانجی کی طرح کسی امیر سادے سے ہو جائے۔ ڈرامہ سیریل تیرے بنا میں نہیں۔ تیرے بنا میں نہیں ایک ہاٹ سٹوری سیریل ہے۔ ڈرامے میں 3 لڑکیوں کی زندگی سوال بنی ہوئی ہے۔ ڈرامے میں ان لڑکیوں کو موضوع بنایا گیا جو کیریئر ویمن بننا چاہتی ہیں، تعلیم کے بعد جاب کر کے اپنی ایک الگ آئیڈینٹی بنانا چاہتی ہیں۔ یہ 3 عورتیں اپنی زندگی انڈیپینڈنٹ عورت کی طرح کانفیڈنس کے ساتھ جینا چاہتی ہیں۔ نورالعین اور مرتضیٰ رشتے میں ماموں زاد اور پھوپھی زاد ہیں۔ منگنی ہو چکی ہے، دونوں ایک ہی گلی اور محلے میں رہتے ہیں۔ مرتضیٰ اپنی کمپنی کا مینیجر ہوتا ہے جو ترقی پانے کے بعد چاہتا ہے کہ اب شادی کی بات کی جائے۔ مرتضیٰ کی بہن اپنے شوہر سے الگ ہو چکی ہے، اپنے بیٹے کو لے کر واپس میکے آ گئی ہے، اب وہ بھی مرتضیٰ کی ذمہ داری ہے۔ جب مرتضیٰ کی والدہ اپنے کزن وسیم کے گھر مرتضیٰ اور نور کی شادی کی بات کرنے جاتی ہیں تو نور انکار کر دیتی ہے کہ وہ ابھی شادی نہیں کر سکتی۔ نور کی نوکری مرتضیٰ سے اچھی ہے، وہ کماتی بھی زیادہ ہے۔ مرتضیٰ کو سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ اس کی مرتضیٰ سے محبت تو بہت ہے، وہ شادی بھی کرنا چاہتی ہے، لیکن ابھی نہیں، ابھی وہ اپنی جاب پر توجہ دینا چاہتی ہے کہ مرتضیٰ ذمہ داریوں سے فارغ ہو جائے، یعنی اس کی شادی شدہ بہن کی موجودگی نور کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ ڈرامہ سیریل مشکل ہاٹ سٹوری مشکل 2 دوستوں کی کہانی ہے۔ کہانی کا پلاٹ شروع ہوتا ہے سمین اس کے گھر معلوم کرنے آتی ہے کہ وہ یونیورسٹی کیوں نہیں آ رہی، تو جہاں حریم اپنا قصہ غم سناتی ہے، وہیں وہ سمین کو مجبور کرتی ہے کہ وہ اس کے لور فراز کو کہے کہ اس کے گھر رشتہ بھیج دے۔ حریم کے والد اس کا موبائل بھی توڑ دیتے ہیں، چنانچہ سمین کے آنے کا جواز بن جاتا ہے۔ سمین بدلے ناخواستہ فراز سے بات کرتی ہے تو وہ اسے ہوٹل آنے کا کہہ دیتا ہے جو کہ اس کے گھر سے بہت دور ہے۔ سمین ماں سے جھوٹ بول کر چلی تو جاتی ہے لیکن وہاں سے اس کو سواری نہیں ملتی۔ فراز اسے کہتا ہے کہ ہاں میں ایسی جگہ چھوڑ دیتا ہوں جہاں سے سواری مل جائے۔ وہ گاڑی ریورس کرتا ہے، اسے بٹھا لیتا ہے، وہ بھی بے بس ہو جاتی ہے، لہٰذا بیٹھ جاتی ہے۔ سمین کے ابو ایک صحافی ہیں، یہاں لگتا ہے کہ کہانی صحافت کے مسائل پر چل نکلے گی، مگر ایسا بھی نہیں ہوتا۔ یہ محبتوں کے اثرات اور ثمرات پر مبنی ہے، بس ایک رومانٹک الجھنوں اور مشکلوں کی کہانی ہے جو ہار نہیں مان رہی۔ پر اس سے پہلے سواری ملتی پولیس آ جاتی ہے، بس پولیس کیس بننے نہ بنے سوشل میڈیا کیس بن جاتا ہے اور فراز اور سمین کی ویڈیو وائرل ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل کیسی تیری خود غرضی ARY سے نشر کیا جانے والا ڈرامہ کیسی تیری خود غرضی جہاں شائقین میں بے حد مقبول ہوا، اس کی ہر ایپیسوڈ کو یوٹیوب پر لاکھوں ویوز ملے، وہیں ڈرامے کی کہانی پر بے حد تنقید بھی ہوئی۔ ڈرامے میں بنیادی طور پر ایک ایسے شخص کو ہیرو بنا کر پیش کیا گیا جو اپنی طاقت کے بلبوتے پر ایک لڑکی اور اس کے خاندان کو ہراس کرتا رہا۔ بالآخر اس لڑکی کو لڑکے سے محبت ہو جاتی ہے جو کہ سوسائٹی کے لیے کسی بھی طرح سے ایک اچھی اگزامپل نہیں۔ یہ ڈرامہ ایک کرپٹ بزنس ٹائکون دلاور کے بیٹے شمشیر کے بارے میں ہے جو ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والی لڑکی مہک سے محبت کرتا ہے۔ مہک اور اس کا خاندان رشتے سے انکار کرتے ہیں تو شمشیر اپنے اور اپنے والد کی طاقت کے بلبوتے پر انہیں ہراس کرتا ہے۔ مجبوراً مہک اور اس کا خاندان شادی کے لیے مان جاتا ہے۔ شمشیر کا باپ بہت ہی ڈیسنٹ ہے۔ ڈرامے کا اینڈ کافی ٹریجک تھا۔ ڈرامہ سیریل سرے راہ ہاٹ ٹاپک پر بنا ڈرامہ ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ پھوپھی اور بھانجی کی بہت سارے سینز بھی دیکھیں گے۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ ایک لڑکی کی شادی اپنے پھوپھی زاد سے کر دی گئی جو کہ بہت ہی ٹپیکل مرد تھا۔ وقت اور حالات نے ساتھ بھی دیا تو پڑھ لکھ کر نوکری پر لگ گیا۔ اب مڈل کلاس کی پھوپھی جان کو کیسے اپنی ہی بھتیجی رانیہ اپنے بیٹے کے سٹینڈرڈ کے مطابق لگتی، لہٰذا وہ شادی کے لیے ڈیلے کرتی چلی گئیں۔ اسی دوران رانیہ کی شادی کی عمر گزر گئی، لیکن اس کے ماں باپ کو یہ بات سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کی پھوپھی اب اس غریب لڑکی کو بہو نہیں بنانا چاہتی۔ ڈرامہ کافی زیادہ سیڈ بھی ہے اور رشتہ داروں کی حرکتوں کو بڑے اچھے سے ایکسپوز کر رہا ہے۔ نمبر 1 پر ڈرامہ تیرے بن کے رومانس تو آپ دیکھ ہی چکے ہوں گے۔ ڈرامہ اتنا انٹرسٹنگ ہے کہ آپ اسے دیکھ کر رک نہیں پائیں گے۔ ڈرامے میں کافی زیادہ فلمی سینز بھی ہیں، آپ انہیں دیکھ کر یہ ڈیسائیڈ نہیں کر پائیں گے کہ یہ کوئی ڈرامہ ہے یا پھر کوئی مووی ہے۔ ڈرامہ اتنا زیادہ انٹرسٹنگ بھی ہے کہ آپ اسے دیکھ کر کافی زیادہ فینٹیسیز بنانے لگو گے، لیکن ڈرامے کا اینڈ کافی زیادہ ٹریجک ہونے والا ہے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔
تب تک کے لیے خدا حافظ۔